अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपके खिदमत में हाजिर है। आजकल हस्पतालों की बाज़गश्त बढ़ी है और मैंने सोचा कि आपके सामने हॉस्पिटल्स की, मेडिसिन की और मेडिकल हिस्ट्री जो इस्लामिक पर्सपेक्टिव में आपके सामने रखूं। आज के दौर में 21वीं सदी में हमसे दो हस्पताल नहीं संभाले जा रहे। ज़रा जायज़ा लें, इस्लामी तारीख़ में जब इतनी टेक्नोलॉजी भी नहीं थी, एडवांसमेंट भी नहीं थी, ये सारा कुछ आजकल मेडिकल इंडस्ट्री में, मेडिसिन में मुसलमान साइंसदानों ने कब से ये कायम कर दिया था। इस्लामी तारीख़ में अगर हॉस्पिटल की बात करें तो अरबी में इसे मुस्तशफ़ा कहते हैं। इंग्लिश में जैसे हॉस्पिटल या क्लिनिक कहा जाता है, फ़ारसी में इसके लिए बीमारिस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और मुसलमानों ने कुरून ऊला में बुनियादी जदीद तिब्बी निज़ाम और फलाही इदारे कायम किए थे। ये दौरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही शुरू हो गई थी। अब जो खसूसियात हैं, जो प्री रिक्विज़िट्स हैं इस निज़ाम की, इसमें बिला तफरीक मज़हब, रंग, नस्ल, माली हैसियत तमाम इस इंसानों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात फ़राहम की जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अतिब्बा भी थे, हकीम भी थे। किसी से उसका मज़हब, मसलक, रंग, नस्ल नहीं पूछा जाता, यकसा तौर पर उन्हें ट्रीट किया जाता। और खिलाफत राशिदा के दौर में, बल्कि उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मस्जिद नबवी में एक खैमा मुस्तशफ़ा के नाम से कायम किया गया। वहाँ पे मरीज़ों की ट्रीटमेंट होती थी। फिर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी रिफॉर्म्स में जो मेडिकल इंडस्ट्री है इसको एक इदारे की शक्ल दी। तो सैयदना फ़ारूक आज़म की इनोवेशन में ये भी शामिल है। फिर खैमों की सूरत में इवन ऊँटों पे भी जो ट्रैवलिंग के काफ़िले जाते, वहाँ पे दवाइयाँ, इब्तदाई तिब्बी आलात और इमदाद उस वक्त मौजूद थी, आप अंदाज़ा करें। और इसमें मर्दों औरतों के लिए अलग अलग वार्ड, अमराज चश्म, हड्डियों के जोड़ने और अंदरूनी अमराज के लिए अलहदा शोबे मौजूद थे। ऑर्थोपेडिक सर्जरी उस दौर में, खिलाफत के दौर में से ही शुरू है। गो के उस वक्त मुख्तलिफ़ किस्म की जड़ी बूटियों की दरियाफ्त करके उनके ट्रीटमेंट की जाती थी, लेकिन ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। और यही नहीं कि वक्त गुजरने के साथ तिब्बी लाइब्रेरियाँ इलाजगाहें नहीं बल्कि दरसगाहें भी थी। डॉक्टर अमली तरबियत पाते और लाइब्रेरियों में इल्मी तहकीकी काम खिलाफत राशिदा के दौर में शुरू हो गया था। और फिर वक्फ़ का एक इदारा कायम किया गया खिलाफत के दौर में। उसका काम क्या था कि अस्पतालों के एक्सपेंडिचर्स हुकूमत के अलावा, रियासत के अलावा मुखय्यर हजरात जो है वो फलाहियतियात, अपनी ज़मीनें, वहाँ की इनकम जो आती वो हॉस्पिटल्स के लिए वक्फ़ किए जाते और उसके लिए पूरा मैकेनिज़्म जो है वो चलाता था। आज हमें कहते हैं किस तरह चलेगा, ये खिलाफत है जिससे ये घबराते हैं इनके खाबे बंद हो जाएंगे। बीमारिस्तान बगदाद, जो बगदाद में एक हस्पताल 8वीं सदी के आखिर में कायम होने वाला पहला मुनज़्ज़म सरकारी हस्पताल था। और फिर अहमद बिन तोलोन हस्पताल कायरा में 872 ईस्वी में मिस्र में बना, जहाँ मरीज़ों को दाखिले के वक्त नए कपड़े दिए जाते और सेहतयाबी के बाद नकद रकम भी दी जाती थी। ये मैं वो खिलाफत का एसेंस बता रहा हूँ। 872 ईस्वी में मरीज़ों को नया ड्रेस भी, और जब वो सेहतयाब होते तो उन्हें रुखसत होते वक्त नकदी रकम भी दी जाती थी। आज हमें कह रहे हैं यहाँ तो एम्बुलेंस जो है वो मरीज़ मर जाए तो एम्बुलेंस का किराया भी मरीज़ के लवाहिकीन को पल्ले से देना पड़ता है। वेंटिलेटर से उस वक्त लाश नहीं मिलती जब तक आप रसीद जो है वो ड्यूज़ पे नहीं करेंगे। कोई शर्म है? 872 ईस्वी में कितना निज़ाम था, मरीज़ को नए कपड़े भी, उसको नकदी भी दी जाती। और आज 2026 में ये हाल है कि हम तबाह हाली का शिकार हैं। इस चीज़ से घबराते, आज मैं खुल के बता रहा हूँ, ये निज़ाम चाहिए हमें। फिर अल-औरी हस्पताल दमिश्क में 5वीं सदी में नूरुद्दीन जंगी ने तामीर करवाया। ये है इस्लाम का शाहकार खिलाफत का जो आपसे छुपाया जाता है, जो हम खोल के बयान कर रहे हैं। मंसूरी हस्पताल कायरा 1285 में सुल्तान क्लाउन का बनाया हुआ है, अपने वक्त का सबसे बड़ा और जदीद हॉस्पिटल था। फिर मेडिकल पायनियर्स, आज कहते हैं ना मेडिकल, इब्न सीना की, जिसे एविसीना कहते हैं, जदीद तिब का बानी कहा जाता है, उनकी द कैनन ऑफ मेडिसिन, ये यूरोप की यूनिवर्सिटियों में 500 साल तक पढ़ाई जाती रही और मुताद्दी अमराज, कॉन्डेशियस डिजीज़ के फैलने के उसने तरीके दरियाफ्त किए। ये है मुसलमान साइंसदान जिनकी खुलाफा ने सरपरस्ती की, सलातीन ने, और उन्हें कंट्रीब्यूट किया। अबू बकर राजी, वो बगदाद के बीमारिस्तान के सरबराह थे। हेड कौन होता है हॉस्पिटल का, मैं बताता हूँ। अबू बकर राजी, जिन्होंने दुनिया में पहली बार स्मॉल पॉक्स
اور میزلز یعنی چیچک اور خسرہ کے درمیان واضح فرق کیا، اور طبی تحقیق میں تجرباتی طریقے کلینکل آبزرویشن کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے۔ جو ایکسپرٹ تھا سائنٹیفک میڈیسن کا اور نئے طریقے دریافت کیے اس نے، وہ شخص ہیڈ تھا بیمارستان ہاسپٹل کا۔ یہاں سفارش پہ رشوت پہ بھرتیاں ہوتی ہیں تو پھر ہاسپٹلز کا یہی حال ہوگا۔ ابو قاسم الزہراوی جدید جراحی یعنی سرجری کا باپ کہا جاتا ہے۔ ان کی کتاب التصریف جس میں 2 سے زائد جراحی کے آلات، تصاویر، ان کا استعمال بیان کیا گیا ہے۔ آج جراحی جو ہے آرتھوپیڈک یہ سرجری وغیرہ، اس کا بانی اسے کہا جاتا ہے ابو قاسم زہراوی کے۔ مسلمانوں نے کیا کیا جی؟ یہ کیا مسلمانوں نے، اور آج تم نے بیڑا غرق کر دیا، 2 اسپتال نہیں سنبھالے جاتے۔ المنصوری اسپتال مصر کا یہ جدید ہاسپٹل تھا، اس کا رقبہ یہ ہے بہت بڑا، ہزاروں مریضوں کا علاج ہوتا، مریضوں کو مفت غذا، دوا اور مریضوں کو سہولیات فراہم کی جاتی تھی۔ پھر اگر دیکھیں کہ ابن سینا کی کتاب القانون فی الطب، اس کے 5 حصے جس کے اندر پوری کی پوری میڈیسن ہسٹری ہے، ٹھیک ہے۔ کرنٹائن، سب سے پہلے ابن سینا نے یہ دریافت کیا کہ بیماریاں جو ہوا اور پانی کے ذریعے پھیلتی ہیں تو مریضوں کو 40 دن تک الگ الگ رکھا جائے، نفسیاتی علاج، ڈپریشن وغیرہ، ٹھیک ہے۔ پھر ابن سینا کے علاوہ اگر آپ دیکھیں الزہراوی کے آلات، کیٹ گٹ، پہلی دفعہ جانوروں کی آنتوں سے دھاگا تیار کیا جو اندرونی ٹانکے کے لیے استعمال ہوتا ہے، آج ڈاکٹر کرتے ہیں، اور جسم کے اندر خود بخود حل ہو جاتا ہے، آج سرجری میں اس کا جو ہے وہ جدید روپ استعمال ہوتا ہے۔ پھر آبسٹریرک فورسز، لیبر فورس پیسز، زچگی کے دوران بچوں کی حفاظت، پیدائش کے لیے خاص آواز چمٹی ایجاد کیا، سرجیکل اسکلیر اور بلیڈز ایجاد کیے، یہ مسلمانوں کی کنٹریبیوشن ہے۔ پیشاب کی نالی کا کیتھر، ٹھیک ہے، اس کو بند ہو جائے تو کیسے کھولنا ہے۔ پھر الزہراوی کے آپریشن کرنے کے انقلابی طریقے اس وقت جب ہوتا تھا مفتوحہ پوزیشن، کینسر کی سرجری، پتھری نکالنا، پھر ابن سینا کی ادوی تحقیقات، پھر روٹ آف ٹرانسمیشن، یورپ تک علم کے جو راستے جو پہنچے ہیں، اندلسیہ جب مسلمانوں کی خلافت تھی اس کے ذریعے، کورڈوبا، ٹولیڈو علم کے سب سے بڑے مراکز تھے، اور یہاں یورپی طلباء یونیورسٹیوں میں پڑھنے کے لیے آتے تھے۔ یورپ پڑھنے کے لیے مسلمانوں کے اندلس کی خلافت میں آتا تھا، یہ ماڈل ہے۔ آج آپ باہر جاتے ہیں لاکھوں لگا کے۔ پھر سسلی اٹلی کا جزیرہ اسلامی حکومت کے زیر اثر تھا، جہاں یونانی اور عربی کتب کا لیٹن میں ٹرانسلیشن کر کے وہ یورپ منتقل ہوا۔ پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یورپی یونیورسٹیوں پر اسلام کے بہت بڑے اثرات ہوئے بیت الحکمہ کے ذریعے، یہ ٹرانسمیشن ہوئی نالج کی۔ ابن سینا کو جیسے یورپ میں اویسینا کہتے ہیں، رازی کو ریزس کہتے ہیں، ابو القاسم زہراوی کو ابو کیسس کہتے ہیں، ابن رشد کو اویرس کہتے ہیں، جابر بن حیان گیبر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ کنٹریبیوشن ہیں جو مسلمانوں نے دیں۔ یہ صرف یہی نہیں، الگوریتھم میں، مثلیات میں، پھر ایسٹروبیل میں، آبزرویشنز میں، زمین کا احاطہ، ستاروں کے نام، ٹھیک ہے، الجبرا میں الخوارزمی کو دیکھیں، ریاضی میں، ٹھیک ہے، اور یہ ساری کنٹریبیوشن اس وقت موجود تھیں۔ پھر اسلامی تاریخ میں مریم العجلیہ 10ویں صدی میں 944 سے 967 تک شام کے شہر حلب میں پیدا ہوئی۔ وہ اپنے دور کی ایک ذہین ریاضی دان، فلکیات دان اور میکانیکی انجینئر تھی۔ بات سمجھ گئے؟ یہ میں اس وقت کی بات کروں۔ آج کے ہمارے ڈاکٹر جو قصاب بنے ہوئے، جعلی ڈگریاں ہیں، یہاں پہ 2000 سے زائد اسلام آباد میں کلینک جن کے پاس رجسٹریشن سرٹیفکیٹ نہیں ہے، 200 لیبارٹریوں کے پاس لائسنس نہیں ہے، اور وہاں پمز میں مشینیں خراب کر کے ٹیسٹ کے لیے باہر بھیجتے ہیں۔ یہ جو لیگیسٹی تھی ہسٹوریکلی اسلام کی، اس کو میرے خیال میں ہمیں اڈاپٹ کرنا چاہیے آج کے دور میں، اور اگر ہم اپنے میڈیکل انڈسٹری کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو ہاسپٹل کو ویل اکوپ کرنے کے ساتھ وہ ٹریننگ کا انوائرمنٹ بہتر کرنا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔